أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. कैसे हैं सभी प्यारी बहनें? अल्लाह ताला आप सबको खैर आफियत में रखे और हर वो काम, हर वो नए काम जो अल्लाह सुब्हानहू तआला को पसंद है, अल्लाह ताला उसको करने की तौफीक अता फरमाए और उसको करने के इरादे हम सबके दिलों में जगाए। आमीन या रब। क्योंकि पहली चीज़ है कि उसका हम इरादा करें और जब तक दिल में ही इरादा नहीं आता है, कभी-कभी ऐसा होता है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तरफ से बिल्कुल भी कोई वो नहीं होता है, लेकिन फिर भी जब वो चीज़ सामने आती है, अचानक से कोई क्लास भेज दे या अचानक से कोई इधर बुला ले, कोई कहीं ऐसा कुछ अच्छा दिख जाए, तो वो जब चीज़ सामने आती है हमने इरादे भी नहीं किए होते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे हमारे लिए हर जगह से खैर करना चाह रहे होते हैं। तो जब इस तरह से भी हो, तब भी हम खुद उसको ओके करते हैं। वरना कभी-कभी आप देखें कि ऐसे भी काम होते हैं कि हम अल्लाह ताला सामने इंसानों के भेजते हैं, ये खैर है, ये खैर है, इसको कर लो, ऐसे रहो। फिर हम उसे कैंसल करते जाते हैं, नहीं, नहीं, नहीं। तो ये चीज़ जो है फिर हमारे सामने आना भी बंद हो जाती है। तो अल्लाह से खूब दुआ है, अल्लाह ताला हर खैर को चाहे हम पहले से उसकी उम्मीदें लगाए बैठे हों या अचानक हमारे सामने आए, तो उसको एक्सेप्ट करने वाला, उसको कर ले जाने वाला बना दे। आमीन या रब। चलें, अल्लाह के फज़ल करम से लास्ट सेकंड लास्ट है ये सूरतुन नाज़िआत। तो अब आप लोगों का जिनका भी अब ये तफसीर हो गया है, उनको ऐसे हिफ्ज़ करना बहुत ही आसान होगा इंशाअल्लाह और जिनको हिफ्ज़ है, उनको तफसीर करना भी आसान होता है। तफसीर को याद रखना बहुत आसान होता है। तो दोनों ही एक दूसरे के जोड़े हैं। तो कोशिश करें कि इसको हिफ्ज़ पर लेकर आएँ। जी। एक-एक चीज़ की लालच दिला-दिला के लोग कहते हैं कि आपने पहले तो ये कहा था, सिर्फ़ तजवीद से लेके चले थे। तजवीद था, तजवीद आई तो कुरान की अहमियत वगैरह साथ-साथ देते गए। और फिर वो पता चलते ही तफसीर लोगों ने ली। अब तफसीर के साथ-साथ जैसा कि ये जोड़ा है इसका कि हिफ्ज़ भी अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह से खूब दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला आप सभी के लिए सीने को खोल दे, कवी बना दे हम सबका हाफ़िज़ा और जो कमियाँ हमारे अंदर रहती हैं, उनको अल्लाह सुब्हानहू तआला कादिर है पूरा करने वाले पर। बस हमारी नेक नियतें अल्लाह करे कि इतनी मज़बूत हो कि वो कबूल हो जाए और अल्लाह ताला उसे एक्सेप्ट करके हमको ये सारी चीज़ें अता करे। आमीन या रब। ओके, तिलावत ले लेते हैं सूरत नाज़िआत की। वर्ड टू वर्ड देखते हैं कहाँ तक आया है, कम ही आया है हमें लग रहा है इंशाल्लाह। तो आगे अभी हम फिर और देखते हैं अभी कहाँ तक होता है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वन्नाज़िआति गरक़ा वन्नाशिताति नशता वस्साबिहाति सबहा फस्साबिक़ाति सबक़ा فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة सबसे पहले इसका वर्ड टू वर्ड देखेंगे, फिर तफसीर में और सबब नज़ूल ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह अगर कुछ है ख़ास तो उसके ऊपर भी देखते हैं टॉपिक वगैरह क्या है।
جیسے کہ ابھی جو ایک پارٹ تلاوت ہوا ہے وہاں تک ایک بات چل رہی ہے، اگر اس کو پارٹ بنانا چاہیں تو وہاں تک بنایا جا سکتا ہے. اوکے. سورہ کی شروع میں ہی واو ہے آیا ہوا ہے، قسم ہے، اور نہیں، یہ ہے قسم. قسم ہے النازعات کی. الف تا جو ہے، جیسے ابھی تک یا نون واو نون چلا آ رہا تھا نا، آپ لوگوں کو پلورل کے لیے پتہ چل رہا تھا، وہ سب مذکر کے لیے ہوتا ہے. مؤنث اگر کوئی چیز پلورل دکھانی ہو، جیسے کہ ہم لوگ نے سیکھا ہوا ہے مسلم، مسلمون، لیکن عورتیں مسلمات. اور اسی طرح صالح مانے نیک آدمی، صالحہ مانے اس کے ساتھ گولتا لگا دیں گے نیک عورت. پھر صالحات الف سا لگا دیں گے بہت ساری نیک عورتیں، اور واو نون لگا دیں گے صالحون، یعنی کہ کوئی بھی میل، چاہے وہ عمل ہو چاہے جس طرح سے ہو، وہ مذکر. تو الف تا جو ہے، جس طرح سے واو نون پلورل کی نشانی ہے آپ لوگ ابھی تک لکھ رہی تھی، اس کے آگے بھی لکھ لیجیے مؤنث کی پلورل ہونے کی نشانی ہے. جو گول والا تا تھا اس کو کھول دیا جاتا ہے اور اس سے پہلے الف یعنی الف تا آپ اس کے ساتھ کنیکٹ کرنا چاہ رہی ہیں، اس طرح سے یاد رکھ لیں کہ ایک گول تا لگایا جاتا ہے نا جمیل کا بنانے کے لیے، جمیلہ، اور سہل، سہلہ. تو یہ سب جو بھی ہم لوگ بک میں ہی دیکھ رہے تھے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کیا کریں گے، جو آخر میں گول تا لگا ہوتا ہے اس کو اوپن کر دیا جاتا ہے اور اس سے پہلے ایک الف آتا ہے. ٹھیک ہے. یہاں ہم روٹ ورڈ دیکھ رہے ہیں نزع. نزع کہتے ہیں سنیچنگ کو، کھینچنا، گھسیٹ کے نکالنا، اس طرح کے. قسم ہے کھینچ لینے والوں کی. غرقن، غرق تو ہماری طرف اگر کوئی پانی میں ڈوبتا ہے تو اس کو کہا جاتا ہے نا. اوکے. تو غرقن مانے ڈوب کر، اس کو ہم لوگوں نے پانی میں غرق ہو جانے کو ہی اردو میں بھی جو غرق ورڈ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ڈوبنا. تو وہ اس کی میننگ یاد رکھنے کے لیے لکھیں گے ڈوب کر. کر تو یہاں کہیں نہیں دکھ رہا ہے، لیکن غرق مانے ہوتا ہے ڈوبنا. والنازعات غرقا، ڈوب کر سختی سے کھینچنے والوں کی قسم. سب میں فرشتوں کی قسم ہے، تو جی یہاں پر انہیں ایڈ بھی کیا ہوا ہے کہ قسم ہے ڈوب کر روح کو کھینچ لینے والے ان فرشتوں کی. تو یہ تھوڑا سا ایڈیشن ہے، روح وغیرہ اور فرشتے. یہاں پر جو لکھا یہ پیور سینٹینس ہے، یعنی کہ جو آپ کے اس میں کنیکٹ ہو رہا ہے. باقی کون کس کو ڈوب، کہاں ڈوب رہا ہے، کیا چیز ہے، کیا چیز گھسیٹی جا رہی ہے، سب تفسیر سے پتہ چلتا ہے. لیکن اگر آپ یہ آسان جملہ بھی کہنا چاہیں تو یہ بھی کہہ سکتی ہیں کہ قسم ہے ڈوب کر روح کو کھینچ لینے والے ان فرشتوں کی. پھر والناشطات، واو قسم، سوری، اب وہاں پر سے قسم کے بعد اور جیسا ہمیشہ ہے اسی طرح آنا شروع ہو جائے گا. اور الناشطات، تو یہاں پر آپ دیکھ رہی ہیں کہ فرشتوں کو مؤنث کے حساب سے بھی کہا جا رہا ہے اور پلورل بھی ہوتا ہے اس میں بھی لگتا ہے، لیکن یہاں پر مؤنث کے حساب سے چل رہا ہے. فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں ہی کہا تھا انہی نے، مکہ کے جو کفار قریش تھے انہوں نے. تو یہ الف تا مؤنث کے لیے. نشطا، یہ اور قسم ہے جو ہے وہ اور قسم، یہ سب قسم جو ہے بیچ میں ایڈ ہے یہاں پر. اور نکل ورڈ کی میننگ کیا نکل لی، اور گرہ کھول دینے والوں کی. نشتن مانے گرہ کھولنا. اصل میں اس کو آپ نے نشاط یا اس طرح والی بات کے اوپر بھی دیکھا ہے. ایکٹیو کے لیے بھی یہی ورڈ آتا ہے.
یا ایکٹیویٹی کے لیے بھی یہ بھی ورڈ آتا ہے، یا کوئی اگر بہت ہی سست ہو اس کا اپوزٹ ہوتا ہے، یہ گرہ کھول دینے والوں کی بھی اسی میں میننگ آ رہی ہے. تو یہاں پر فرشتوں کے کام سے جو ریلیٹڈ ہے تو لکھیں گے ہم لوگ کہ گرہ مانے ہوتا ہے نوٹ، گانٹھ جیسے ہم لوگ کہتے ہیں، اور یہ بھی کہتے ہیں گرہ کو ہم لوگ کیا بولتے ہیں، نوٹ ہی یاد رہ گیا. ہم لوگ اپنے پاس اسے کیا بولتے ہیں، گرہ نہیں بولتے ہیں، ایک اور اردو کا ورڈ یوز ہوتا ہے، گانٹھ. ہاں جی گانٹھ بھی کہتے ہیں، اور ایک اور بھی ہمارے گھر میں تو کچھ اور بھی کہا جاتا تھا اس کو، گیٹی ہوگا. گیٹھی بھی کہتے ہیں، گٹھا جی گٹھا کہتے تھے، گٹھا گٹھا لگ گئی ہے یا گٹھا، تو جو گٹھا ہماری طرف مشہور ہے. لیکن سبھی کے منہ سے تو بچے ہوں جو بھی ہو تو نوٹس ہی نکلنا شروع ہو گیا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری جو اپنی جگہوں کی زبان تھی اس کو بھی ہمارے بچوں میں، ہم میں، سبھی میں محفوظ رکھے، آمین یا رب. کیونکہ یہ بھی ایک خزانہ ہے. کس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لینگویجز بنائی ہیں، جب اس کے اوپر دھیان ایک دفعہ کرنا شروع کیا تھا تو بہت ہی اللہ کی قدرت سامنے آ رہی تھی کہ کیسے پوری ایک زبان ہوتی ہے الگ، اور تھوڑا تھوڑا سا اسی سے ورڈ سے ریلیٹڈ الگ الگ ورڈ ہوتے ہیں، اور پھر کبھی وہ انگلش میں کبھی میچ کر رہے ہوتے ہیں، کبھی عربی میں میچ کر رہے ہوتے ہیں، کبھی کہیں. لیکن جو جہاں کے لوگ ہوتے ہیں، اب دیکھیں کتنے سارے ماشاءاللہ ادھر ادھر سٹیز کے، یا سٹیز نہیں تھوڑا سا ہی دور ہو جانے کی وجہ سے اگر کوئی کہیں کا رہ کے آیا، وہ اپنے پیرنٹس سے جو چیز سنتے تھے، اور ایسا بھی نہیں کہ یہ غلط ہوتا ہے، سبحان اللہ. گیٹھی، گرا، گیٹھا اور نوٹ، کتنے سارے بھی ورڈ سبحان اللہ ہم لوگوں کو مل گئے. یہ بھی اللہ کی ایک قدرت ہے سبحان اللہ، کہ کیسے انہوں نے بولنے کے لیے ہی ایک ایک شخص کے لیے اتنے سارے ورڈ تیار کیے ہیں سبحان اللہ. تو ہر تعریف صرف انہی کے لائق، الحمدللہ سبحان رب العالی. اوکے، پھر نشطہ مانے گرہ کھول دینا، تو اس کی میننگ کیا بن رہی ہے؟ لکھا ہے بند کھول کر چھڑا دینے والوں کی قسم. تو اصل میں یہاں پر بھی تھوڑی ڈیٹیل تھی، ہم نے اس کو چھوڑ دیا اسی طرح سے کہ گراہیں کھول دینے والے ان فرشتوں کی جو نرمی کے ساتھ گرہ کھولتے ہیں، یعنی وہ فرشتے جسموں میں سے روحوں کو باہر نکالتے ہیں آسانی اور بغیر تکلیف پہنچائے. تو ڈوب کر نکالنے والے، اور پھر دوبارہ جو آیا وہ یہ ہے کہ گرہ کھولنا یعنی ایزی طریقے سے نکالنے والے. روح نکلنے والے فرشتوں کے ہی بارے میں ہے. پہلے ایک ابھی گزر گیا کہ ڈوب کر نکالنے والے ان فرشتوں کی قسم، پھر آسانی سے روح نکالنے والوں کی. آپ اس میں یہ بھی صرف اتنا بھی لکھ سکتی ہیں، میننگ آپ اسی طرح رہنے دیجیے گا، نوٹس اور یہ بھی جو بھی لکھے ہوئے. تو ناشطات میں آسانی بھی لکھی جا سکتی ہے، تو آپ اس کو بریکٹ میں آسانی کریں کیونکہ آسانی یاد کرنا اس کا میچنگ ہے. اور والنازعات میں سختی بھی لکھیں. سختی ایک یہ ہو گیا، اور ادھر لکھیے آسانی. یہ دونوں معنی بھی اس کے نکالے جاتے ہیں، اور یہ زیادہ آسان ہے تو اس کو بھی لکھیے انشاءاللہ. تو سختی سے ڈوب کر نکالنے والے روح والے فرشتوں کی قسم، اور آسانی سے روح نکالنے والے فرشتوں کی قسم. یہ اس طرح سے آ رہا ہے. نشطہ مانے نرمی کیجیے، آسانی لکھیے، یہ بھی اس کی میننگ میں آتا ہے. شروع ہوئی. تو جو لوگ بھی آسان کرنا چاہ رہے ہیں وہ یہ سب ورڈ بھی لکھ سکتے ہیں. باقی یہاں پر جیسا لکھا ہوا ہے یہ ان کے پیور ورڈ کی میننگس لکھی ہوئی ہیں. تو پہلا سختی سے ڈوب کر نکالنے والے فرشتوں کی قسم، دوسرا آسانی سے روح نکالنے والوں کی قسم، جبکہ وہ نوٹ کھولنا وغیرہ ان سب کی میننگ میں لکھا ہوا ہے. اوکے، تیسری آیت ہے والسابحات سبحا. ایک دفعہ ہم لوگوں نے اس کے اوپر ڈسکس کیا تھا جب ہم لوگ سبحان اللہ یا سبح بسم ربک العظیم یا سین با حا سبحا کے بارے میں ہم لوگوں نے
पढ़ा था। तो उसमें है जैसा कि हमने बताया था कि जब हम कहते हैं सुबहान अल्लाह, असल में सबहा है मीनिंग, असल जो है वो ये है कि तैरने वाले, कोई जब तैराक होता है स्विमिंग में या इस तरह का, तो यही वर्ड यूज करते हैं। स्विमिंग पूल वगैरह के लिए भी इसी से रिलेटेड वर्ड यूज किया जाता है। तो असल लैंग्वेज में इसकी मीनिंग है तैरना। तो सब्बह माने होता है बहुत ज्यादा तैर के दूर निकल जाना। तो जो सुबहान अल्लाह कहा जाता है उसमें जो सब्बह है उसके माने है कि दूर निकल जाना। तो बहुत ज्यादा मतलब हर हर कमी से अल्लाह सुब्हानहू तआला बिल्कुल दूर है, मतलब उनके पास नहीं है कोई कमियां या कोई इस तरह का, ये मीनिंग इसकी फिर आती है। तो देखिए आप सुभान अल्लाह कैसे अलग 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 वर्ड हैं और उनकी किस तरह से मीनिंग डीप आप जाके जब पढ़ेंगी देखेंगी समझ में आएगा, तो कनेक्ट कहाँ कैसी तफसीर से फिर वो कनेक्ट हो रहे होते हैं। वरना अगर सुबहान अल्लाह भी आप देखें और इस तरह की किसी को उसकी लैंग्वेज में मीनिंग मालूम हो, तो वो बिल्कुल भी इसको कनेक्ट नहीं कर सकता जब तक कि हमें तफसीर नहीं मालूम हो। तो ये कहने की तो बात है कि अरबी, हाँ जिनको अरबी आती है उनके लिए आसानी ज़रूर हो जाती है, बहुत ज़्यादा आसानी होती है कि वो तफसीर को आसानी समझ लें, लेकिन ऐसा नहीं कि उनको तफसीरें नहीं करनी पड़ती, ये सब समझ भी में आ जाता है, आसानी होती है। लेकिन अल्लाह ने हर हर एक के लिए हर तरह से मेहनतें रखी हैं। तो हम तो अरबी नहीं जानते, हम अरब नहीं है वगैरह, ये कोई वो नहीं है, क्योंकि इनको भी फिर ज़रूरतें ही पड़ती हैं समझने के लिए। तो कसम है तैरने वालों की, कसम तो यहाँ ऊपर गुजर चुका था, और तैरने वालों की, सब्बहा तैरते हुए, और कसम है तैरने वाले फरिश्तों की। चलिए तफसीर में देखेंगे। जो दोबारा दोबारा रिपीट हो रहा है कि गर्कन, नश्तम, सबहन, इनके ज़्यादातर माने आ जाते हैं कि बहुत ज़्यादा, जब भी आप तफसीर देख रही हैं कि बहुत तेज़ या बहुत ज़्यादा इस तरह की आती है। तो रिपीट जब वो वर्ड होता है यानी बहुत ज़्यादा डूब कर निकालना, नश्तन बहुत ज़्यादा नरमी के साथ गिठा खोलने वाले जैसा एक तरीका होता है, बस उसी तरह से। फिर सबहन भी लिखा हुआ है, उसकी मीनिंग में भी आप देखेंगी कि इसी तरह के जुमले बन रहे होते हैं। तो तेजी से तैरने वाले, बहुत ज्यादा तैरने वाले के बजाय इसका आप अगर इसमें सबहन को अगर ऐड करना चाहें इसकी तफसीर के साथ, तो वो मीनिंग बनती है कि तेजी से तैरने वालों की कसम, तैरने फिरने वालों की कसम, ये भी लिखा हुआ है। तेजी से तैरने वालों की कसम, जो आपको इजी लगे आप लिख सकते हैं। वस्साबिहात, शुरू की 5 आयतें जो हैं वो फरिश्ते, फरिश्तों के कुछ ऐसे काम हैं जिनके ऊपर खाएगी, इंशाल्लाह भी हम लोग डिटेल में देखेंगे। साबिकात, साबिकात हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह जो भी वाक़या पढ़ रहे हैं बिल्कुल इस वर्ड से रिलेटेड हो गए हैं, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा हम लोगों ने जोर दिया था साबिकून बनने पर। तो जो अस्साबिकून या बिमसबूकीन या फिर यहाँ पे अस्साबिकात का रूट वर्ड सेम ही है, सबक़ा, और सबक़ा माने होता है आगे बढ़ जाना, आगे निकल जाना, किसी चीज को पीछे छोड़ देना। तो आगे निकल जाने वालों की, अब यहाँ पे और ऊपर अभी जो और चला था, अब लिखा फिर, ये जो फिर है ये पीछे वाले जुमले से कनेक्ट हो रहा है या क्या है, इंशाल्लाह देखते हैं कि जब वो तेजी से तैरते हैं तो और आगे नहीं निकलते, तो फिर आगे निकल जाते हैं, ये चीज आ रही है ना। फिर अस्साबिक़ात यानी आगे निकल जाने वाले, सबक़न आगे निकल जाना, तो इसकी मीनिंग क्या होगी कि तेजी से आगे निकल जाने वाले, इस तरह की भी आप मीनिंग लिख सकती हैं। फिर दौड़ कर आगे बढ़ने वालों की कसम, ये वाला जो पार्ट था, जी हाँ, ये जो दोबारा सबक़न लिखा हुआ था, इस पार्ट को इन्होंने क्या चेंज किया, दौड़ कर,
कि आगे निकल जाना, तेजी से आगे निकलने को या दौड़ना ही कहते हैं। तो जैसे कि आपको पता चला, अभी और भी कई जगह कुरान में आता है, इससे पहले भी गुजर चुका है नहीं, कि जो नाउन होता है उसी को आगे ये यहाँ पर जो वर्ब होता है उसी को फिर नाउन बना के लास्ट में एक बारिश होना, बरसाना वगैरह इस तरह का एक लिखा होता है। तो उसका आपको तरीका पता चला कि ये उस काम के ज़्यादा होने की मिक़दार में इस चीज़ को इस तरह से आयत में लिखा होता है कि ये काम कम नहीं हो रहा है, बहुत ज़्यादा काम मिक़दार में हो रहा है। तो उसको तेज़, ज़्यादा, बढ़ाना ये सब उसके साथ मीनिंग में लग कर के आ रहा है। जबकि आप देखें कि नाउन तो वही लिखा हुआ है कि अगर आप इसको ऐसे ही जैसे इसके वर्ड बन रहे हैं वैसे बनाना चाहें तो किस तरह का वर्ड बन रहा है ये? जुमला किसी तरह फ्रेम ही नहीं हो पाएगा कि आगे निकल जाने वाले आगे निकलने। तो इसके माने हैं आगे निकल जाने, तेज़ी से दौड़कर आगे निकलने वाले। डबल जो रिपीट हुआ है। फल मुदब्बिरात, फा माने फिर, मुदब्बिर इसका रूट वर्ड दाल और बा और रो है। यहाँ पे मैंने लिखा है अच्छा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला तदबीरें करने वाले हैं, यानी कि इसके माने हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि अल्लाह ही ताला अरेंज करते हैं कि इसके साथ ऐसा होगा, ये ऐसा होगा, यानी गौर व फिक्र। हमसे भी कहा जाता है तदब्बुर करें, यानी इसके साथ कैसे हमें करना है बिहेव या क्या चीज़ होनी है, ये सारी चीज़ों पे सोच, उससे कहते हैं तदब्बुर। तो किसी के बारे में सोचना ही उसका क्या कहलाता है, ये देखिए यहाँ पर जो इन्होंने कहा है कि उसके बारे में फिर बंदोबस्त करने वालों की कसम। तो गौर फ़िक्र करना आता है जो कि इसमें साफ वर्ड है, मुदब्बिरात। आप इसको ऐसे भी लिख सकती हैं कि फिर तदबीरें करने वालों की कसम। तदबीरें करने वालों की, अगर ये वर्ड आपको इससे रिलेटेड लग रहा है, और तदबीर करना यानी बंदोबस्त करना, अरेंज करना, ब्रैकेट में लिख लें। तदबीर करना मुदब्बिरात में बिल्कुल रिलेट लग रहा है, इस वजह से ये याद रह जाएगा इंशाल्लाह। फल मुदब्बिराती अम्र, अम्र माने होता है हुक्म या काम। यहाँ पे इन्होंने मामले लिखे हुए हैं, अफेयर्स लिखा हुआ है, तो काम को कहा जाता है। असल में अल्लाह का जब काम आता है हमारे लिए तो वो ऑर्डर होता है, इसलिए इसको हुक्म भी कहा जाता है। और काम के लिए भी आप इसको देखेंगे क्या आता है। फिर काम की तदबीर करने वालों की कसम, फरिश्तों से ही रिलेटेड है, तो कौन से काम अल्लाह के किस तरह से जो भी है वो आप इंशाल्लाह भी तफसीर में देख लेंगे। यौमा माने उस दिन। तो जितनी बार भी इसमें अलग से यौम आता है, यौम माने दिन ही होता है, लेकिन वो क़यामत से मीनिंग निकलती है तफसीर से। तरजुफु, रजफा, जी हाँ, रजफा के माने होता है कांपना। यौमा तरजुफुर राजिफा, कांपने वाली कांपेगी, जिस दिन कांपने वाली कांपेगी। तो डिटेल में इंशाल्लाह हम लोग पढ़ेंगे भी कि कौन होगी जो कांपेगी। जिस दिन कांपने वाली कांपेंगी, कांपना कहते हैं शिवरिंग को। तत्बउहा, जी अहमदी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। सलाम। रजफा कैसा लिखते हैं? जी रजफा कैसा लिखते हैं लिखने में? अगर आप ऐसे रूट वर्ड में लिखना चाह रही हैं तो रॉ जीम और फा एक ऐसे लिखें जैसे ये खोल के लिखा हुआ है। और इसके ऊपर फतहा लगा देंगे, पास्ट टेंस में ही बन जाएगा, और उसी उसी से रिलेटेड सब जगह ये फिट होता है। जैसे यहाँ फिट हो गया तरजुफु, माने ये है कांपेगी या कांप रही हो है, इस तरह वाली बात में आ रहा था प्रेजेंट में और फ्यूचर में। और फिर ये अलिफ लाम और ता मरबूता के साथ ये नाउन बना करके लिखा हुआ है।
تو وہ ہے जिस दिन कापेगी कांपने वाली, तत्बअहा तबआ, तत्बअ जो इसमें है वो आगे है, मुअन्नस के हिसाब से ता ऐड किया हुआ है। यतबअ होता तो कोई मेल होता, लेकिन हा माने उसके इत्तिबा जो वर्ड होता है वो इसी रूट वर्ड से बना होता है। इसी के ऊपर आप लिख लें इत्तिबा। अब हमें मालूम है कभी कभी हम इत्तिबा कर रहे होते हैं किसी के, तो वो क्या वर्ड होता है, किसी को फॉलो करना, तो पीछे आएगी, उसके पीछे आएगी मीनिंग बन रही है। तो तत्बअहा बिल्कुल नया वर्ड था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब हम इसको किसी अपने उर्दू के वर्ड से रिलेट कर लेते हैं तो आसान हो जाता है। और इसके आगे ब्रैकेट में कहीं भी बस इत्तिबा इसकी मीनिंग नहीं है, ये याद रखने के लिए दूसरा वर्ड भी इसके साथ आता है, ताबिर। ताबिईन आपने सुना, सहाबा के बाद जो है वो ताबिईन थे, फिर उनके बाद जो है वो ताबईन थे, यानी कि उनको भी तबाह करने वाले ताबईन। तो ये वर्ड उर्दू में भी इसी तरह यूज होता है, और इसके माने है कि कोई किसी चीज को फॉलो करे, तो फॉलो करेगी या पीछे आएगी, जो आपको इजी लग रहा हो वो इस वर्ड के हिसाब से आप यहाँ पे लिख सकते हैं मीनिंग में। यानी अभी तो एक दफा कांपना शुरू किया, असल में जमीन है जो कि कांपने वाली कांपेगी, यानी जमीन जो है उस दिन वो कांपेगी, और जलजला जो होगा वो एक जलजला नहीं होगा, उसके एक जलजले के बाद दूसरा जलजला और जलजला उसके पीछे आते जाएंगे, ये बात है। तो उसको उस एक कांपने को और भी कांपना जो है वो फॉलो करेगा, यानी और जलजले आएंगे दूसरे पीछे आने वाले। रदफ रादिफ कहते हैं पीछे आने वाले को, तो पीछे उसको फॉलो करेंगे उसके पीछे आने वाले, यानी कि और भी फिर जलजले आना शुरू हो जाएंगे। उसके बाद एक पीछे आने वाली पीछे पीछे आएगी, यही हिलने से ही और जलजले आने से ही रिलेटेड है, पीछे आएंगी उसके पीछे आने वाली। फिर कल्ब की जमा है कुलूब, कुलूब यानी दिल। यौमइदिन उस दिन, वाजिफा, वजफा माने होता है जोर से धड़कना। नॉर्मल हार्ट बीट को नहीं कहते, इसको जोर से धड़कने को कहते हैं। तो दिल उस दिन कैसे हो जाएंगे, बहुत तेजी से धड़कना शुरू हो जाएंगे। तो जाहिर सी बात है आज ही अगर एक छोटा जलजला या कोई छोटी चीज आए तभी ही हमारे दिल जोर से धड़कना शुरू हो जाते हैं। तो अगर जलजलों पे जलजले और इस तरह का जब माहौल होगा तो दिल की क्या हालत होगी। तो बहुत ही ये भी मंजर जो है अल्लाह सुब्हानो तआला सभी के लिए आसान करे। तो जोर से धड़कने वाले दिल कैसे हो जाएंगे उस दिन, जोर से धड़कने वाले। तो दिल उस दिन जोर से दिल उस दिन धड़कते होंगे बहुत से। उस दिन खौफ और बेचैनी की वजह से दिल जोर जोर से धड़क रहे होंगे। ये आसान है, खौफ और बेचैनी आप बीच में एक्स्ट्रा जो है हटा लें और यही लिखें, उस दिन दिल जोर जोर से धड़क रहे होंगे। अब सौरुहा, उसमें बसरा जो है वो देखना है। अब सौरुहा, बसरा देखना, बसारत भी आपने उर्दू में सुना हुआ हो और तबसरा सुना हुआ हो, तो ये सारी चीज़ें जो है उर्दू में यूज होती हैं। बसीरत भी हम लोग कहते हैं, यानी देखना से ही रिलेटेड होता है ना, विजन। तो अब सौरुहा यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मीनिंग क्या निकली हुई, उनकी आंखें या उनकी निगाहें। विजन के साथ आंख एकदम अगर आप मीनिंग लेंगी तो वो ऐन होता है, आंख, और अबसार माने निगाहें। खाशिया, हा जो है वो मुअन्नस की तरफ इशारा है जो कि कुलूब की तरफ जा रहा है। ऐसे दिल जो बहुत तेजी से धड़क रहे होंगे, तो ऐसे दिल वालों की आंखें जो हैं वो शर्म से झुकी हुई होंगी, या खाशिया झुकी हुई होंगी। आंखें, जिनकी आंखें नीचे होंगी, आंखें झुकी हुई होंगी। जी उस्मा।
सजा इसमें ये सब मुअन्नस की तरफ क्यों साइन किया गया है? तो एक जनरल बात है कि सभी मतलब मेल फीमेल सभी उस दिन होंगे ना, तो डरे हुए सभी हो सकते हैं, कोई भी मतलब। अगर नाउन को आप इसमें बताते हैं प्लूरल में लिखी होती है, कुलूब की तरफ इशारा है, तो फिर मुअन्नस हो जाती है चीजें। इसको सिर्फ ये मुअन्नस की, आप ऐसा भी कह सकते हैं कि सिर्फ मुअन्नस की तरफ इशारा नहीं करते हैं, ये प्लूरल की तरफ भी इशारा करते हैं। इंशाल्लाह आगे जब हमारा ग्रामर और बढ़ेगा तब आप ज्यादा अच्छे से फिर पता चल जाएगा। यहीं तक वर्ड टू वर्ड है। और ओके, हमने सोचा था शायद हमें आगे बढ़ना पड़ेगा, लेकिन इंशाल्लाह समझने के लिए भी इसमें काफ़ी सारी बातें हैं, क्योंकि वर्ड कुछ और हैं और उसकी तफसीरें कुछ और हैं। तो इंशाल्लाह तफसीर ही निकाल लेते हैं। उसमें तफसीर भेजी गई है। जी उस्ताजा। ओके, इंशाल्लाह। चलिए कंटिन्यू करते हैं। यहीं पर हमारी तफसीर बंद हुई थी, यानी सूरह ख़त्म हुई है, नई सूरह शुरू हुई अल्हम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत ही मेहरबान और निहायत रहम करने वाले हैं। वन्नाज़िआति ग़र्क़ा, कसम है डूब कर रूह निकालने वाले फरिश्तों की। नज़अ के माने हैं सख्ती से खींचना। ठीक है, अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि खींचना, लेकिन सिर्फ नज़अ के माने स्नैच जैसे कहते हैं ना, कि ऐसे इजीली घसीटने को, उसे तो घसीटना कहते हैं। जब कोई चीज़ खींचना होती है तो मोस्टली ये चीज़ जो वर्ड है वो सख्ती के साथ खींचने को कहा जाता है। गरकन, डूब कर। ये जान निकालने वाले फरिश्तों की सिफत है। फरिश्ते काफिरों की जान निहायत ही सख्ती से निकालते हैं और जिस्म के अंदर डूब कर, जी, जिस्म के अंदर डूब कर और सख्ती से एक जान निकालने के लिए और भी सारी चीज़ें जो है वो बयान की गई हैं कि अच्छा, हुसूल जो टॉपिक है आप लोगों के उसी में पॉइंट में ही अल्हम्दुलिल्लाह लिखा हुआ मिल जाता है। तो हम लोगों ने तो पढ़ना भी छोड़ दिया माशाल्लाह। आप लोग वर्कशीट का काम खुद ही संभाल लेते हैं बहुत अच्छे तरीके से, आंसर भी बहुत ही अच्छे आप सभी के परफेक्ट आ रहे होते हैं। जबकि ये कि जो सेंटेंस बनाए गए थे उसमें कुछ की चेकिंग ऐसी आई है जो ज़्यादा आगे पीछे है, तो इंशाल्लाह अभी हम लोग खुद उसको यहाँ पे क्लास के बाद डिस्कस करते हैं। तो जो क़यामत के आगे आने वाली बात चल रही है ना, उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताने के लिए ये फरिश्तों की इस तरह से कसम खाई है, जिसमें से पहली जो है वो काम क्या है फरिश्तों का, कि अल्लाह ने उन फरिश्तों की कसम खाई जो काफिर के जिस्म के अंदर डूब कर उसकी जान निहायत सख्ती से खींच कर निकाल लेते हैं। तो ये पहली पार्ट हो गया, सख्ती से खींच कर, नहीं डूब कर सख्ती के साथ खींचने वाले फरिश्तों की कसम, यानी रूह को खींच कर निकाल देना। हदीसों में ये भी बयान होता है कि इस तरह से रूह अगर घसीट के खींच के निकाली जाती है तो जैसे कि कोई कांटेदार बड़े बड़े कांटे हों और उसके ऊपर कोई नरम मलमल का दुपट्टा कपड़ा इस तरह अगर कुछ डाल दी जाए और उसको घसीट दिया जाए तो उसकी क्या हालत हो जाती। तो फिर ये सख्ती से अगर खींचा जाए तो फिर क्या ही हालत बचेगी और क्या ही तकलीफ होगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सभी को महफूज रखे इस तकलीफ से। तो मौत खुद ही एक तकलीफ और सख्ती है। मौत खुद ही, यानी कि अगर मौत आनी है तो वो इजी चीज नहीं है।
تو اس کے ساتھ پھر یہ کافروں کے ساتھ یہ والا جو رویہ ہوگا وہ اور کتنی زیادہ سختی والی بن جائے گی. اللہ تعالیٰ ہم سبھی کی حفاظت فرمائیں گے. تو اسی کے اپوزٹ پھر دوسری جو آیت آ رہی ہے والناشطات نشطا، وہ اپوزٹ ہے جو کہ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سب کو ان میں شامل فرمائے. اور ناشطات نشطا، اور آسانی سے روح نکالنے والوں کی، یعنی نشتن کے معنی ہوتا ہے گرہ کھول دینا، یعنی مومن کی جان فرشتے باسہولت نکالتے ہیں جیسے کسی چیز کی گرہ کھول دی جائے. بس تو یہ گرہ کا کھولنا جیسے کوئی بھی چیز ہو، بڑی سی آپ کو پیکٹ ہو، اس کے اوپر بس ایسے لپیٹ کر کے ایک نوٹ ہوتی ہے، اس نوٹ کو اگر کھول دیا جائے پھر اس کے اندر کے اگر کوئی چیز رکھی ہوئی ہے تو وہ باہر ہو جاتی ہے، کھل جاتی ہے. تو اس طرح کا بس ایک طریقہ رہے گا. تو کوئی چیز اس طرح سے کھینچنا، گھسیٹنا اور ڈوب کر نکالنا وغیرہ کا سسٹم نہیں اس میں سمجھ میں آ رہا ہے. تو کیسا ہے فرشتوں جو مومنوں کی جان ہوگی انشاءاللہ ان کو نکالنے کا طریقہ اللہ نے باسہولت، یعنی سہولت ایزی وے میں بنایا ہوا ہے کہ اس کو ایزی کر کے نکالنا ہے. تو کیسے بس جو یہی ہے کھولنا ہی جو ہے یہ بھی کافی ہی مشکل ہے. تو اس میں اگر کوئی بھی سختی اور بڑھا دی جائے تو کتنی زیادہ تکلیف کا پھر سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. تو اب ہو گیا یہ دو چیزیں کیا ہو گئی، یہ ان دونوں کو الگ رکھیے جو کہ روح نکالنے سے ریلیٹڈ کام تھے، ایک کافروں کا اور ایک مومنوں کے لیے. تو ان کا جو ہے وہ سخت ہے رویہ. اور یہاں پر جو مومنوں کی بات چل رہی ہے وہ آسانی، یہ دو پارٹ ایک سے ریلیٹڈ ہے. یہاں سے دوسری بات ہے والسابحات سبحا، اور تیزی سے تیرنے والوں کی. تو ہم سبھی کو معلوم ہے کہ فرشتے جو ہیں وہ آسمان میں تیرتے ہوئے ہوتے ہیں، تیرتے رہتے ہیں. تو تیزی سے تیرنا سے کیا مطلب ہے کہ سبحن کے معنی ہے کہ تیرنا. فرشتے روح نکالنے کے لیے انسان کے بدن میں اس طرح تیزی سے پھرتے ہیں جیسے غواص، یعنی غوطہ لگانے والا. تو جو غوطہ خور ہوتا ہے وہ پانی میں ایک دم سے جب کودتا ہے، غوطہ لگانے والا جو پانی کے اندر کودتے ہیں نا، ڈائیورس جن کو کہا جاتا ہے وہ لوگوں کو کہتے ہیں. سمندر سے موتی نکالنے کے لیے سمندر کی گہرائی میں تیرتا ہے، یا اس کا مطلب ہے کہ نہایت تیزی سے اللہ کا حکم لے کر آسمان سے اترتے ہیں، کیونکہ تیز یہ کیا ورڈ لکھا ہے، سابح کہتے ہیں. سابح تو مطلب تیرنا، تیراک، تیز روح گھوڑے. اوکے یعنی جو تیز والے گھوڑے ہوتے ہیں ان کو بھی سابح کہا جاتا ہے. سبحان اللہ. کیونکہ وہ ایک تیراک جو ہوتا ہے جو بہت تیز سوئمنگ کرنے والے لوگ ہوتے ہیں ان سے ریلیٹڈ ہے. انہوں نے دو کنیکشن یہاں پہ بتائے ہیں، جبکہ نارمل تفسیر میں آپ دیکھ سکتی ہیں کہ یہ دو پارٹ الگ ہو جاتے ہیں. پھر یہ تیسرے پارٹ میں یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے حکم کو لے کے تیزی سے آنے والے فرشتوں کو یہاں پہ والسابحات سبحا جو ہے یہ تیسری آیت ہے کہ اللہ کے حکم کو تیزی سے لے کر آنے والے. تو اگر آپ کو اس کو اوپر والی آیت سے کنیکٹ کرنا بھی آ رہا ہے، روح لے کے تیزی سے یا بدن سے ڈوب کر نکالنے والی جو ایک طریقہ ہوتا ہے وہ تیزی سے آیت نمبر 1 سے آپ اس کو ملانا چاہیں تو دونوں تفسیریں صحیح ہیں. تو اگر آپ اس کو بالکل سیپریٹ کریں گی تو یہاں پر پہلے اور دوسری آیت میں فرشتے جو روح نکالتے ہیں وہ دونوں کے بارے میں ہے. تیسری میں کہ اللہ کے حکم کو تیزی سے لے کر آنے والے. یہ یاد کرنے کے لیے بھی آسان رہتا ہے انشاءاللہ، یعنی جو نیچے لکھا ہوا یہ والا اللہ تعالیٰ کے حکم کو لے کر آسمان سے اترتے ہیں، تیزی سے آسمان سے اترتے ہیں، یہ بات. تو تیسرا جو قسم ہے وہ تیزی سے اللہ کے حکم کو لے کر پورا کرنے کے لیے جو ایک دوڑ ہوتی ہے، ایک تیزی ہوتی ہے، وہ چیز ان فرشتوں کی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کام کی قسم کھائی ہے، ان کے تیزی سے کام کرنے کی.
فالسابقات سبقا، پھر دوڑ کر آگے بڑھنے والے. تو یہ تیزی کے ساتھ جب آ رہے تھے تو وہ کیسے ہوئے؟ پھر دوڑ کر، پھر آ گیا اس میں. تو جو فا ہے بیچ میں وہی ایک دوسرے کا کنیکشن دکھا رہا ہے. یہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی روح انبیاء تک دوڑ کر پہنچاتے ہیں. اچھا جی، کیا لکھا دیکھتے ہیں. دوڑ کر پہنچاتے ہیں تاکہ شیطان کو اس کی کوئی سنگن نہ ملے. یا مومنوں کی روح جنت کی طرف لے جانے میں انتہائی تھی سرعت. سرعت ویسے عربی کا ورڈ ہے سرعہ، اور اسی کو آپ دیکھ رہی ہیں کہ سرعت معنی اردو میں بھی لکھا ہوا ہے. سبحان اللہ. تو یہ تیزی کو ہی کہتے ہیں اور تیزی سے کام لیتے ہیں. مومنوں کی روح کو جنت تک پہنچانے میں تیزی سے کام لیتے ہیں. یا پھر جو فا اگر کنیکٹ ہو رہا تھا تو وہ ان کے جو اللہ کے حکم کو تیزی سے لے کے آسمان سے اترتے ہیں اور کام کرنے میں فاسٹ ہوتے ہیں، انہی کے ساتھ کنیکٹ کرایا جاتا ہے. دوسری جو ایزی تفسیریں ہیں ان میں کی یعنی ان فرشتوں کی قسم جو اللہ کے حکم کو لے کے تیزی سے اترتے ہیں. یہ ہم نے ورڈ یہاں پہ غلط پڑھا ہے، وہی انبیاء لکھا ہوا ہے، اس کو روح ہی پڑھ لیا تھا، روح. چلیں پھر سے پڑھتے ہیں. یہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی وحی انبیاء تک دوڑ کر پہنچانے میں، یعنی کہ اللہ کا جو بھی حکم ہوتا تھا اس کو وہ لے کے آتے تھے. یہاں پر انہوں نے وحی پہنچانے سے ہی ریلیٹڈ خاص کام کو بتایا ہے. ہر کام کو اللہ کا جو ہے اس کو نپٹانے میں تیزی دکھاتے ہیں اور اس کو لے کر آگے بڑھتے ہیں. اور خاص یہاں پر وحی سے ریلیٹڈ بات آئی ہوئی ہے کہ جب وہ تیزی سے تیرتے ہوئے آتے ہیں، یعنی تیرتے ہیں، تیزی سے تیرنا یعنی آگے بڑھنا، تو پھر وہ آگے بڑھ جاتے ہیں. اور اس کی میننگ ہے کہ یہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی وحی انبیاء تک دوڑ کر پہنچاتے ہیں تاکہ شیطان اس کا کوئی سنگن نہ رکھ لے. سنگن یعنی اس کو سن نہ لے. تو یہ چیز جو ان کی تیزی تھی وہ اس سے بھی ریلیٹڈ ہے کہ شیطان جو ہے وہ بیچ میں بالکل بھی کوئی خلل ڈال سکنے والا نہیں بن سکتا، اور وہ تیزی کے ساتھ اپنا کام کر کے ختم کر دیتے ہیں. جہاں تک اللہ نے پہنچانے کا حکم دیا وہ وہاں سے آسمان سے لے کر اترے اور اپنی وحی جو ہے وہ نبیوں تک پہنچا دی. یا پھر ان ساری باتوں کو جو انہوں نے دو تفسیروں میں بتایا ہوا ہے کہ دوسری تفسیر کیا ہے کہ مومنوں کی روح کو بھی جلدی ان کے ٹھکانے تک پہنچانے کی وہ کری جاتی ہے. تو ایک کے ساتھ ایک کے ساتھ ایسے فرشتے لائن سے کھڑے رہتے ہیں، جیسے کہ اس سے پہلے بھی ہم نے بات کی تھی کہ اچھا خاصا رش ہو جاتا ہے. جب مومن اچھے نیک لوگوں کے فرشتے آتے ہیں تو کافی سارا رش لگنا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ اللہ والے کون اللہ والا ہے اس طرح والی بات ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور پھر وہ فرشتے مانگتے ہیں، روح جلدی ایک دوسرے سے مانگتے ہوئے بڑھاتے جاتے ہیں آگے. تو یہ طریقہ بھی جو ہے وہ ان کو ایسا لگتا ہے کہ ان کو جلدی جنت کی خوشخبری والی جو سکون والی جگہ ہے تو قبر میں بھی جنت کا جو ایک ٹھکانہ دکھا دیا جاتا ہے، تو وہاں تک پہنچانے میں بھی وہ جلدی کرتے ہیں. تو جب نیک روح سے اس کو کنیکٹ کر رہے ہیں تو یہ تفسیر اس کے ساتھ بھی کنیکٹ ہو رہی ہے. آخری قسم جو اس میں بتائی ہوئی ہے فالمدبرات امرا، پھر کام کی تدبیر کرنے والوں کی. اللہ تعالیٰ جو کام ان کے سپورٹ کرتے ہیں وہ اس کی تدبیر کرتے ہیں. اصل مدبر تو اللہ تعالیٰ ہی ہے، ٹھیک ہے. تو جو کام کرنے کے لیے مدبر یعنی جو طریقہ تدبیر یا ایک وے جو بھیجا ہوتا ہے، وہ اصل مدبر تو تدبیر کرنے والے یعنی کہ بندوبست کرنے والے کون ہیں؟ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی ہیں. لیکن جب اللہ تعالیٰ اپنی حکمت بالغہ یعنی کہ ہائی لیول کی حکمت کے تحت فرشتوں کے ذریعے سے کام کرواتے ہیں
تو انہیں بھی مدبر کہہ دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو جیسے کہ اس سے پہلے بھی گزرا نا, لقول رسول کریم, قرآن کو کہا گیا کہ یہ رسول کریم کا قول ہے. تو وہ ریلیشن کس سے تھا؟ اصل تو اللہ کا قول ہے, لیکن انہوں نے ان کے تھرو اپنے قول بھیجے گئے, تو ان کی بھی رسپیکٹ بڑھانے کے لیے جبریل علیہ السلام کی رسپیکٹ کو بتانے کے لیے کہا جا رہا ہے کہ اصل میں دیکھو تو کہ لایا کون ہے, بول کون رہا ہے. تو یعنی کہ کوئی اس میں پھیر بدل نہیں ہوگا, تو اس لیے کہا جاتا ہے کہ جبریل علیہ السلام کا قول ہے. اسی طرح یہاں پر بھی فرشتوں کی ہی اعزاز یعنی عزت کے لحاظ سے کہا جا رہا ہے. اصل تو بندوبست کرنے والے, ارینج کرنے والے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہیں, جس کو مدبر کہا جاتا ہے. لیکن جب جو کام جن کے تھرو ارینج کرایا جا رہا ہے ان کو بھی کام کرنے والے ہی یعنی کہ بندوبست کرنے والے ہی کہا جا رہا ہے. اس اعتبار سے یہ 5 صفات فرشتوں کی ہیں, اور ان فرشتوں کی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی ہیں. جواب قسم محذوف ہے, یعنی لتبعثن ثم لتنبئن بما علمتم, تم ضرور زندہ کیے جاؤ گے اور تمہیں تمہارے عملوں کی بابت خبر دی جائے گی. تب تغابن کی یہ آیت لکھی ہوئی ہے. قرآن مجید نے اس بعث و جزا کے لیے کئی مواقع پر قسم کھائی ہے. بعث مانے ہوتا ہے دوبارہ پیدا کرنا, جزا مانے بھی ہوتا ہے کہ وہی جزا سزا کا دن, یعنی دوبارہ پیدا کرنا. تو قرآن مجید میں اس ٹاپک پر جو بھی یہاں پر انہوں نے تغابن سے لے کے لکھا ہے, اس کے اوپر کئی بار قسم کھائی ہے. جیسے مذکورہ آیت میں بھی اللہ تعالیٰ نے قسم کھا کر, مذکورہ مانے ذکر کی گئی یا بتائی گئی آیت میں قسم کھا کر اس حقیقت کو بیان فرمایا ہے. یہ بعث و جزا کب ہوگی اس کی وضاحت آگے فرمائی. اصل میں یہاں پر کوئی ایک ایسا سینٹینس نہیں ہے کہ جس کو آپ کہیں کہ یہ سینٹینس جو ہے یہ جواب قسم ہے. اس وجہ سے انہوں نے ایسی آیتیں بتائی ہیں جو کہ قسم کے بعد ایسی آ رہی ہوتی ہیں جس میں لکھا ہوتا ہے کہ تم ضرور زندہ کیے جاؤ گے. اور یہ ٹاپک جو ہے وہ کئی بار قرآن میں گزرا ہے. تو تمہارے اعمالوں کا تم کو بتایا جائے گا, تم دوبارہ زندہ کیے جاؤ گے. وہی بات ہی یہاں پر پورے اتنے بڑے سینٹینس میں شروع ہو گئی ہے, جو کہ ابصارها خاشعہ تک چلی آ رہی ہے. پھر سے وہ کچھ اور بھی کہیں گے. تو یہ ساری باتیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یا تو یہ اتنا یہاں سے یہاں تک پارٹ جو قیامت کا منظر ہے وہ, یعنی دوبارہ زندہ ہونا ہے مر کے, وہ اس کی قسم ہے. اور کہنے والے بھی کہتے ہیں کہ یہاں پر لکھی ہی نہیں ہے, جواب محذوف ہے. تو محذوف ہونے کے ساتھ ساتھ جو آگے بات شروع ہو گئی ہے, حذف مانے ہوتا ہے ڈراپ ہونا نا, محذوف ڈراپ کری ہوئی ہے, نہیں لکھی ہوئی ہے, لیکن اس سے مراد کیا ہے, یہی پارٹ ہے جو شروع ہوا ہے. چلیں اس کو تھوڑا سا لکھیں. اوکے ٹھیک, یہ پارٹ آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا کیوں وہ کہہ رہے ہیں کہ حذف ہے, کیونکہ کوئی ایک جملہ یا پورا اس طرح سے نہیں مل رہا ہے. سیدھے ایک یعنی ایسا ہوگا یہ بات ہونا شروع ہو گئی ہے. یہ ساری باتیں قیامت میں دوبارہ اٹھانے سے ریلیٹڈ ہیں, تو اس لیے انہوں نے کہا کہ حذف ہی ہے. اور یا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ قیامت کے منظر کے بارے میں آگے جتنی بھی بات آ رہی ہے وہ سب اس کا قسم ہے. یوم ترجف الراجفہ, جس دن کانپنے والی زمین کانپے گی. یہ
नफ़ख़तुल ऊला है, नफ़ख़ल ऊला नहीं, दोनों में ही अल नहीं है। नफ़ख़ा ऊला उर्दू में अल के बगैर ही कहा जाता है। तो पहली बार सूर फूकने को कहते हैं नफ़ख़ा। तो ये जो पहली बार सूर फूका जाएगा, ऊला माने पहला है, जिसे नफ़ख़ा फ़ना कहा जाता है। यानी हर चीज़ फ़ना हो जाएगी। फ़ना माने होता है ख़त्म होना, बर्बाद होना, ख़त्म हो जाना, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो 2 बार सूर फूका जाएगा, हम सभी को मालूम है ना। तो जब पहली बार सूर फूका जाएगा, जो पहला नफ़ख़ा होगा, उससे क्या होगा, हर चीज़ ख़त्म होना शुरू हो जाएगी, टूट-फूट और ये सारी चीज़ें। तो ये जो है वो कह रहे हैं कि ये पहला नफ़ख़ा है। कौन-सा? यौम तर्जुफ़ुर राजिफ़ा, जिस दिन ज़मीन जो है वो काँपना शुरू हो जाएगी। फ़ना हो जाएगी, जिससे सारी कायनात काँप और लरज़ उठेगी। लरज़ना भी काँपना ही होता है और हर चीज़ फ़ना हो जाएगी। तो ये बताया गया कि इस तरह के ज़लज़ले आना शुरू होंगे और इतने ख़तरनाक होंगे कि पूरा का पूरा हर चीज़ ख़त्म होके फ़ना हो जाएगी। तत्बअहा रादिफ़ा, तो इसको मीनिंग में ये भी कहा जाता है कि एक के पीछे एक ज़लज़ले आएँगे। उसके अलावा डिटेल में अगर आप इसको देखें तो ये भी इसकी तफ़सीर आती है कि ये पहला नफ़ख़ा है, ये दूसरा नफ़ख़ा है। जी हाँ, ये दूसरा नफ़ख़ा होगा जिससे सब लोग ज़िंदा होकर कब्रों से निकल आएँगे। ये दूसरा नफ़ख़ा पहले नफ़ख़े से 40 साल बाद होगा। इसे रादिफ़ा यानी पीछे आने वाली इसलिए कहा जाता है कि ये पहले नफ़ख़े के बाद ही होगा, यानी नफ़ख़ा थानिया। नफ़ख़ा ऊला, तानिया माने सेकंड होता है, तो ये रदीफ़ है। रदीफ़ उर्दू में भी आप देख रही हैं कि पीछे आने वाला कहा जा रहा है। तो वो मीनिंग भी जो अभी हम लोगों ने उधर तफ़सीर वर्ड टू वर्ड करते वक़्त देखी थी कि एक के बाद एक पीछे आने वाले ज़लज़ले कंटिन्यू आएँगे, ये भी बताया जाता है। और दूसरी बात उन्होंने क्या बताई कि डिटेल में है, एक आएगा फिर दूसरा आएगा। तो जो पहला वाला है उसको उन्होंने जो पहली बार सूर फूँका जाएगा, वो पहला है ज़लज़ला, और वो इतना अज़ीम होगा, हर चीज़ ख़त्म हो जाएगी। फिर जो दूसरा नफ़ख़ा है, जो उसके पीछे आएगा, वो है सब फिर दोबारा ज़िंदा होना। तो 2 तरह के सूर फूँके जाएँगे। 40 साल का जो ये बीच में गैप बताया जा रहा है, ये भी हदीसों से बहुत ही ज़्यादा इनकी सब डिटेलिंग जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला हम लोग को ये भी पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। इससे भी बहुत ज़्यादा पूरी दुनिया की जो रंगत है ना, वो पूरी फ़ीकी पड़ जाती है अगर हमें क़यामत, क़ब्र इन सभी के बारे में पता चल जाए। और हो भी जाना चाहिए ऐसा ही। हाँ, वो सोच में, डिप्रेशन में और इतनी ज़्यादा रातों पे नींद नहीं आना, इतना ज़्यादा इसको हावी नहीं करना है। लेकिन हम जो ये बेफ़िक्री में अमाल ही नहीं शुरू कर रहे हैं, कम से कम ऐसा तो असर हो कि इतना तो डर आ जाए कि हम डरें कि क्या हाथ में है, क्या चीज़ लेके जाने वाले हैं, खाली हाथ हैं, इससे डरें। क़ुलूबुन यौमइज़िन वाजिफ़ा, उस दिन कई दिल धड़कते होंगे, अब्सारुहा ख़ाशिआ, उनकी आँखें झुकी हुई होंगी। क़यामत के अहवाल और शदाइद से, तो जो क़यामत के हाल होंगे उनकी वजह से, और जो शदीद जो शिद्दत बनी हुई होगी, यानी कोई चीज़ ईज़ी या कम में नहीं होगी, बहुत ही ज़्यादा शदीद में आई हुई होगी, जो भी चीज़ हो रही होगी, तो उसकी वजह से दिल जो है वो इस तरह के परेशानी से, घबराहट में तेज़ी से धड़क रहे होंगे। और आँखें झुकी होंगी, अब्सारुहा, उनकी नज़रें, यानी अब्सारु अस्हाबिहा। जी, जो ये हमने बात बताई थी, अस्हाबिहा माने उस दिल के जो साहब होंगे, यानी लोग होंगे, उसके जो लोग होंगे, उनकी आँखें के बारे में बात हुई है। तो असल में हा जो है वो कुलूब की तरफ ही इशारा है। मुअन्नस कुलूब जमा की वजह से हा की तरफ इशारा है।
ہا ہو گیا ہے وہ مؤنث کا ہو گیا ہے جمع کی وجہ سے. تو جو ان کے دلوں کے مالک ہوں گے ان کو ان کا جو آنکھیں ہیں ایسے دہشت زدہ لوگوں کی نظریں بھی مجرموں کی طرح جھکی ہوئی ہوں گی. تو یہ پارٹ ہے یہ بھی قیامت کی ہولناکیاں کے لیے. دیکھیں آپ نے اس میں لکھا ہوا کئی دل ایسے ہوں گے جو بہت تیزی سے دھڑک رہے ہوں گے. تو ان کا انجام یا ان کی سختی ان کے ساتھ ہوگی. اس وجہ سے مجرم لوگ ہی یہاں پر ریلیٹڈ ہیں کیونکہ انہی کی آنکھیں جو ہیں وہ جھکی ہوئی ہوں گی. تو ایک دل کی سختی ہونا اور ایک کسی کو یہ معلوم ہو کہ ہاں اب معاملہ جو ہے وہ سب گڑبڑ ہونے والا ہے, بہت زیادہ سزائیں آنے والی ہیں, تو ان کے دلوں کا حال تو بالکل الگ ہوگا نا. تو گھبراہٹ, بے چینی یا شدید جو شدائد ہیں وہ سب کے لیے دیکھنے کے ہوں گے, لیکن جو گناہگار ہیں ان کی تو حالتیں ہی اور ہوں گی. تو جو جن کے ایسے دل ہو گئے ہوں گے کہ جن کو اندازہ ہوگا کہ اب تو سزائیں آنے والی ہیں, تو پھر ان کی آنکھیں بھی پھر جیسے کہ مجرموں کی آنکھیں جھکی ہوئی ہوتی ہیں اسی طرح ان کی آنکھیں بھی جھکی ہوئی ہوں گی. چلیے الحمدللہ یہاں تک ہم لوگ نے ورڈ ٹو ورڈ دیکھا تھا. اور یہ تھوڑا سا آپ نے دیکھا کہ تفسیر جو ہے وہ اس کی ان کے الفاظ سے کافی میچ کرنی پڑی ہے, ایزی نہیں سمجھ میں آ رہی ہے. تو لیکن الحمدللہ آسان باتیں ہیں. یہ فرشتوں کی قسم کھائی ہیں, فرشتوں کے کچھ کام بیان ہوئے ہیں جو کہ 3 جو نیچے کے کام ہیں وہ پھر اوپر والے ہی دونوں کام سے ریلیٹڈ ہیں, یا پھر ان کو سیپریٹ کر کے اللہ کا حکم ماننے کی بات پہ اگر لے کے آ رہے ہیں وہ بھی الحمدللہ صحیح تفسیر بیان کری ہوئی ہے, وہیں سے ہی انہوں نے لی ہے. اور پھر قیامت میں 2 بار جو سور پکار جائے گا اس کے بارے میں بھی الحمدللہ یہاں پر تفسیر میں بیان ہو گیا کہ ایسے ایسے ہوگا, پہلا ایسا ہوگا پھر دوسرا ایسا ہوگا. اور اس میں پھر مجرموں کے بارے میں پتہ چلا کہ ان کے دلوں کے حال بدل ہی چکے ہوں گے, پریشانیاں ان کے اوپر چھائی ہوئی ہوں گی, آنکھیں ان کی جھکی ہوئی ہوں گی. کسی کا کوئی سوال ہے اس میں؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. 1 اور 2 کے پھر ایک بار بتا دیجیے تو. آیت نمبر 1 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قسم کھائی ہے ایسے فرشتوں کی جو کہ ڈوب کر, یعنی ڈوب کر ورڈ کیا لکھے ہوئے ہیں, نازعات مانے نزع مانے گھسیٹنا, کھینچنا ہوتا ہے, سختی سے کھینچنا, ڈوب کر کھینچنے والوں کی قسم. تو کیا ہے ایسے فرشتے, یہ فرشتوں کی قسم ہے اور ان کا یہ کیا کام ہے. یہ کافروں کی جب جان نکالتے ہیں فرشتے تو اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ ڈوب کر کافروں کے اندر گھس جاتے ہیں اور اس سے پھر کھینچ کر کے, یہ بھی گھسنا بھی ایک سختی کا کام ہے, پھر کھینچ کر سختی کے ساتھ وہ ان کی کافروں کی جان نکالتے ہیں. تو یعنی کہ ایک یہاں ہی سے ہی عذاب آنا شروع ہو جاتا ہے. تو کافروں کی روح نکالنے کا طریقہ ہے کہ سختی کے ساتھ ڈوب کر کھینچ کر نکالتے ہیں. ایسے فرشتوں کی اللہ نے قسم کھائی ہے. پھر آیت نمبر 2 میں پھر سے فرشتوں کا ہی کام لکھا ہوا ہے جو کہ کافروں کے اپوزٹ مومنوں کی پھر بات چل رہی ہے کہ مومن ناشطات یعنی کہ آسانی آپ اسے لکھیں, ویسے ہم نے دیکھا تھا گرہ کھولنا بھی اس سے مطلب ہے. تو جب آسانی, یہ گرہ کھولنے والوں کی, یا پھر آپ اس کو آسانی کے لیے لکھ لیں کہ آسانی سے روح نکالنے والوں. نشتن مانے بھی گرہ کھولنا یا نرمی سے, دونوں بھی باتیں صحیح ہیں, آپ جو لکھنا چاہیں. تو پہلے والے میں تھا کہ سختی کے ساتھ گھسیٹ کر روح نکالنے والے فرشتوں کی قسم, دوسرے میں ہے آسانی کے ساتھ نرمی سے روح نکالنے والے فرشتوں کی قسم, یعنی کہ جو فرشتے کافروں کی جان نکالتے ہیں ان کی قسم, اور جو فرشتے مومنوں کی جان نکالتے ہیں ان کی قسم. جی رشدہ.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. वालेकुम अस्सलाम बिस्मिल्लाह. استاذ جو آپ سمجھا رہے اس کا سمجھ یہ ہے آپ نے کہا بس 4 لائنز میں کہ وہ فرشتے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم کا تعمیل کر رہے ہیں. ایٹ دا سیم ٹائم وہ آپ کہتے ہیں نا وہ سوئم کر کے وہ روح نکالتے ہیں, تو اس میں بھی 2 طریقے سے روح نکالتے ہیں. ایک کافروں کی مشکل سے نکلتی ہے, اور ایک جو مومن کی ہے وہ آسانی سے نکلتی ہے. تو بیسکلی یہ جو 4 لائنز میں جو ہم کو سمجھ میں رکھنا ہے تفسیر سے ریلیٹڈ اس سورے کا, کہ یہ بیسکلی وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرے, رائٹ استاذ؟ وہ जी हाँ. تھوڑا ایک آیت میں تھوڑا ایسا مطلب ایک آیت سے دوسری آیت میں تھوڑا انٹر کنیکشن ہو رہا ہے, ان دا سینس کہ ایک آیت میں کہہ رہے کہ سوئم کر رہے ہیں, سوئم کر کے نکالتے, تیر کے نکالتے روح, اور ایک آیت میں کہہ رہا ہے کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حکم जी کی تعمیل کرے جو हाँ जी, فرشتے. صحیح 2 میننگ ہے اس کی کہ جی جی تو تیرنا یعنی تیزی سے اللہ کے وحی کو حکم کو لے کر آگے بڑھنا ہے, یا پھر جی تیزی سے جو فرشتے ہیں وہ اچھی روح کو لے کے جو آگے بڑھتے ہیں وہ بھی اس سے کنیکٹ ہے. 2 طرح کی تفسیر اس میں بتائی گئی. جی جی استاد. مطلب وہ جو ایک کہ آپ کہہ رہے جو وہی مطلب جو جی جو پروفیس کو لوگ وہ نا استاذ جو ہاں پروفیس جی کو وہی آتی تھی. جی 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 اوکے استاد, جزاک اللہ خیر استاذ. کچھ ایک آدھ جملے ایسے تھے جس میں مؤنث کا جو بنایا ہوا تھا وہ جو ہے مؤنث میں بھی الذی یوز کیا ہوا ہے. جی سبھی آپ بھی بولیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استاذہ وبرکاتہ. جی استاذہ مجھے اس پچھلی سورہ سے ایک ڈاؤٹ ہے استاذہ عبسہ سے. ہاں جی بولیں. استاذہ اس میں ایک ورڈ آتا ہے کہ او یذکروا فتنفعہ الذکر. تو ذکر مطلب ریمائنڈ کرنا ہوتا ہے نا, اللہ ذکر کرتے ہیں, اللہ کو یاد کرتے ہیں. تو اس میں نصیحت ورڈ کیوں یوز ہوا ہے؟ نصیحت مطلب ہدایت کرنا ہوتا ہے, تو ذکر اور ہدایت میں ورڈ ڈفرینس ہے, تو پھر وہاں نصیحت کیوں یوز کیا ہے؟ جی ذکر کے ورڈ کی میننگ ہی یہی ہے, 2 ہیں کہ یاد کرنا, اور یاد کرنا سے ریلیٹڈ کیا ہوتا ہے کہ جب آپ کوئی چیز ایک دفعہ آپ کو پتہ چلے, اس کو ریپیٹ کر رہے ہیں, یاد کر رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں, تو اصل میں پھر اس سے مقصد ہوتا ہے کہ نصیحت حاصل کرنا, سیکھنا, سیکھ لینا. نصیحت اس کو سیکھ لینا بھی کہتے ہیں. تو نصیحت کو ہی سیکھ حاصل کرنا بھی کہا جاتا ہے نا. تو سیکھ حاصل کرنا تو وہ بھی ذکر کے اندر ہی آتی ہے, ریمائنڈر کے اندر. تو جب آپ کو کوئی چیز ریمائنڈ کرائی جاتی ہے تو اس سے ہمارے کیا فرق, اس سے ہمارا کیا ری ایکشن ہونا چاہیے. آپ کو ایک دفعہ بتایا بھائی کہ یہ چیز جو ہے یہ کھا لینا, ہاں یہ کر لینا, پھر بات ہو جائے, پھر سے آپ کو ذکر یاد دلایا جا رہا ہے اس کو کر لینا, ہاں یہ ایسے کرنے کی چیز. تو جب کوئی چیز بار بار کرائی جاتی ہے تو اس سے یہ کنیکشن ہے آپس میں, لیکن پھر بھی ایک ورڈ کی میننگز ہوتی ہیں الگ الگ. تو اس کی میننگ نصیحت بھی ہے. تو اب ہم میں نے جو سمجھا ہے, میں یہ سمجھ رہی ہوں کہ ذکر کرتے رہنے سے, اللہ کو یاد کرتے رہنے سے, جیسے ابھی اللہ اکبر بولنے سے ہم اپنے آپ کو یہ نصیحت دے رہے ہیں, مطلب اللہ ہی اکبر ہے. ہاں اللہ ہی اکبر ہے, سب سے بڑے اللہ ہی ہے. تو جی جی مطلب ڈائریکٹ میننگ نہیں ہوگا اس سے, وہ اس کا پروڈکٹ ہے. اگر ہم ہاں جی جی ہاں کریکٹ ہے. تو یہ کنیکشن اگر آپ سمجھ لیتے ہیں تو وہ پھر الحمدللہ. لیکن یہ کنیکشن آپ دیکھتے ہیں کہ قرآن میں کہیں پہ ذکر لکھ دیا ہے, کہیں پہ یاد کرنا لکھا ہوا ہے, کہیں پہ نصیحت کرنا لکھا ہے. تو یہ اللہ کا کرم ہے کہ جب آپ عربی میں مضبوط ہوں تو یہ کنیکشن بنانا آ رہا ہوتا ہے الحمدللہ, ایزی ہوتا ہے یاد کرنا. جی اللہ کا شکر ہے کہ سمجھ پا رہے ہیں ہم لوگ اتنا ہی. الحمدللہ. اور دوسرا آیت میں بھی مجھے ڈاؤٹ ہے استاذہ, اور اس کے نیکسٹ آیت میں بھی ڈاؤٹ ہے کہ کیا اللہ تعالیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کے نابینا صحابی کو اگر آپ سمجھاتے تو شاید وہ اپنے آپ کو پاک کر لیتے.
کیا وہ مطلب کس طرح سے کون سے ان کا کیا مطلب کس طرح سے وہ سوال کر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم سے، وہ مجھے سمجھ نہیں آیا. جی وہ کچھ ایسا قصہ یا اپنا کچھ ایک وہ لے کے آئے تھے کہ مجھے یہ صحیح کروا دیجیے، میں یہ فالو کروں گا، یا میں آج سے ایسے کرنا چاہ رہا ہوں، میں اس طرح سے رہوں گا. تو جو وہ نصیحت لینے آئے تھے، جو وہ سیکھنے آئے تھے، سمجھنے آئے تھے، اس سے ان کا دل تو ایسا تھا کہ وہ بالکل ریڈی تھے کہ مجھے یہ فالو کرنا ہے، آپ مجھے بتا دیں تو وہ فالو کرتے اس کو. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کے پاس بیٹھے تھے، جن سے وہ کروانا چاہ رہے تھے، ان کا کوئی ارادہ نہیں تھا، وہ تو کفار قریش تھے اور اس طرح کے لوگ آئے ہوئے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے اسی لیے کہا کہ تم جس کے اوپر محنت کرنے میں لگے تھے، تمہیں معلوم تھا وہ سدھر جائے گا. اور جبکہ وہ جو آیا تھا وہ اپنے پوائنٹس بڑھانا چاہ رہا تھا، وہ اس کے اوپر عمل کرنا چاہ رہا تھا، وہ اور سدھرنا چاہ رہا تھا، تو وہ کیسے تمہیں نہیں دکھا؟ تو کیسے مطلب جو ضرورت کے وقت والی چیز جو ہے وہ چیز پھر یہاں پر بتائی گئی ہے. جی تو کیونکہ وہ استاذہ مطلب کانٹریڈکٹ مجھے ایسے لگا کہ سورہ غاشیہ میں بھی ایک اللہ تعالیٰ نے مطلب کیسے ہم کسی کو دین کی دعوت دے اس کے بارے میں اللہ بتاتے ہیں کہ صبر ہونا چاہیے، سامنے والا جو پوچھ رہا ہے اس کا ایٹیٹیوڈ کیسا ہے اس کو بھی دیکھ کے دماغ میں رکھ کے آپ کو دعوت دینا چاہیے اسلام کا. جی ہاں، بہت ہی تو زیادہ یہ اس کے اس اندر پر ریلیٹڈ ہے. تو سورہ غاشیہ میں جو بتایا ہے وہ یہاں پہ اپلائی ہوتا ہے کیا؟ جیسے ایک کوشچن آیا تھا سورہ غاشیہ میں کہ دین کی دعوت دینے کا کیا مینرزم ہونا چاہیے. ہاں جی، وہ اس کی تفسیر میں جو آیا ہوا تھا اسی سے ہی. جی ہاں، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کیونکہ اس کے اندر بھی ہم لوگ نے بہت سارا پڑھا تھا پارٹ کہ ہمیں ایکویلٹی دینی ہے، ہمیں خود سے نہیں نکالنا ہے کہ وہ بڑے گھر سے آئی ہیں تو ہمیں ان کو زیادہ وہ کرنا ہے، اور یہ بیچاری غریب ہے تو اس کو ہمیں ایسے ہی ڈال دینا ہے، تم بیٹھی رہنا، میں تمہیں بعد میں بتاتی ہوں تم نے کیوں بیچ میں آئی، یہ وہ وغیرہ. تو یہ چیز جو ہے یہ یہاں پر بہت زیادہ سیکھنے کے لیے. جی سمجھ گئی. بہت شکریہ استاذہ، جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر. دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ بہت ہی محبوب، اللہ کے حبیب، یہ جو جب سے کہ اللہ کے دوست، اللہ کے یہ اور بھی نبیوں کو ملا ہے، لیکن محبوب یعنی کہ جو ایسا ہوتا ہے جس سے بہت زیادہ محبت، اس سے زیادہ کسی سے محبت نہیں ہوتی ہے، تو وہ تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن ایک نابینا صحابی کے لیے اور ان کو یہ باتیں جو ہے وہ پورے قرآن میں کہہ دی گئی، اور جو چیز یعنی کہ جو نہیں پسند آئی کہ اس طرح سے کیوں ہوا. تو پھر ہم لوگوں کو کتنا ڈرنا چاہیے کہ ہم کو اللہ نے صاف صاف کہا ہے کہ یہ کام نہیں ہوگا، اور پھر بھی ہم کر رہے ہوتے ہیں، اور پھر بھی الحمدللہ اللہ کی طرف سے کوئی فوراً پکڑ نہیں آتی ہے، کوئی ایسی آیتیں ہمارے لیے نہیں آ جاتی ہیں کہ جبکہ ایک صحابہ بھی اسی طرح کا قصہ ہے کہ ان کو تکلیف ہوئی بہت کہ میں نے ایک برا انہوں نے کام کیا تھا کہ میں نے جھوٹ بول دیا تھا یا میں نے یہ کر دیا تھا. انہوں نے کہا کہ میرے لیے میں اپنی سزا مطلب مجھے آپ کچھ ایسا بتا دیں جو اللہ تعالیٰ نے، تو ان کے لیے بھی بڑی سخت سزا اتری تھی کہ وہاں 40 دن ایسے مہینوں برس سے کریں گے، وہ وہاں باندھ کے رہیں گے، کوئی ان سے ملے گا نہیں، کوئی آئے گا نہیں، جائے گا نہیں. یہ اتنا ہونے کے بعد دنیا میں ان کی جو تھی وہ اتنے میں ان کی کٹ گئی، ورنہ وہ آخرت میں پھر پرابلم اٹھاتے. تو ہم لوگ کو کتنی زیادہ ڈرنا چاہیے ہر گناہ کرنے کے وقت کہ اگر اللہ نہ کرے کہ یا دنیا میں ہی مانگ لینا تو پھر ہمیں صبر نہیں آئے گا، جو سزا اللہ نہ کرے آئے گی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہی سزا دے دیں اس کی اور وہاں پہ پھر ہمیں اس کی سزا نہ ملے. تو بس ایک حل ہے مغفرت مانگتے رہنے کا. مغفرت جو ہے وہ بہت بڑی چیز ہے، استغفار جو ہے وہ بہت ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اعمال نامے میں جو چیز سب سے زیادہ انسان کو خوش کرے گی وہ ہے استغفار. تو کبھی بھی جب ہم خالی ہوں، ادھر جا رہے ہیں ادھر جا رہے ہیں، گھر میں ٹہل رہے ہیں، کھانا پکا رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، استغفار کی بہت ضرورت ہے. ہم سبھی کو استغفار کی بہت ضرورت ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ ایسا عمل جو ہمیں خوش کر دے گا قیامت کے دن وہ ہے استغفار اعمال نامے میں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سبھی کے گناہوں کو معاف کر دیں، کیونکہ ایک گناہ کر کے اٹھتے نہیں ہیں، پھر شام میں کوئی آتا ہے اور ہم سوچتے کہ نہیں آج سے تو اب غیبت تو بالکل کسی تیسرے کی بات ہی نہیں، پھر کوئی فوراً ہی اللہ تعالیٰ بھیج کے چیک کرتے ہیں، اچھا چلو وہ ان کے یہاں پہنچو تو ذرا، ان کو تو ان کے گھر پہنچاؤ تو ذرا، اور پھر فیل ہوتے ہیں نعوذ باللہ. صحیح. تو پھر افسوس کرتے ہیں کہ یار اب پھر آج ہم نے اس کی بات کر لی، پھر یہ کر لیا، پھر وہ کر لیا. تو نا امیدی بالکل بھی کبھی نہیں کرنا ہے.
माफ़ी मांगते रहना है और अल्लाह का रुतबा लेवल बढ़ाते जाना है अपने दिल में, ताकि एक जब वो बात आ जाती है ना कि भाई नाम ही आपने किसका ले लिया, आप तो मैं तो करके रहूंगी, आप तो आपका काम समझे हो गया, आपने कहा ही कैसे, आपने तो नाम ही ऐसे शख्स का ले लिया, उनकी बात में कहाँ टालती। अल्लाह करे कि हमारे लिए ये सारे रुतबे सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के हो जाए, तब आप देखें कि ज़िंदगी कितनी आसान हो जाएगी, क्योंकि हमें मालूम है कि हम अल्लाह की तरफ एक स्टेप बढ़ते हैं, तो जब वो हमारी तरफ 10 स्टेप बढ़ जाते हैं, तो जब अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी तरफ इतना ज़्यादा बढ़े हुए होंगे, तो फिर आगे कोई कहने की बात ही नहीं है कि क्या मामला हमारे साथ होगा। जी रुजदा, आप भी बोले। जज़ाकल्लाह खैर उस्ताद, अभी जो आपने बोला बहुत सही कहा आपने, सही माशाल्लाह से। एंड मैं एक्चुअली सबिया को जज़ाकल्लाह खैर कहना चाहती हूँ, उसने बहुत अच्छे सवाल पूछा एंड आपने बहुत अच्छे से समझाया, जो हमेशा बहुत अच्छे तरीके से आप समझाते हैं। ये लास्ट पार्ट वाज अमेजिंग उस्ताद, जो आपने बोला ना, वाकई में बहुत गौर फिक्र करने की बात आपने कहा है। सही में आप कहते ना शुरू में भी क्लास में कि आप हमको बहुत सारा तफसीर भी करने बोल रहे भी करने, इस तरह पर हमारा ही फायदा है। अल्लाह आपको तमाम इल्म निकाली टीचर्स को, सभी जो इससे जुड़े हुए स्टूडेंट्स, हम सभी को अल्लाह सुब्हान तआला दुनिया और आखिरत में इसका अजर अता फरमाए, आमीन। और हम इस सबको अल्लाह को खुश राजी करने के लिए, और अल्लाह हमको चुन ले उनको खुश राजी करने के लिए, सभी को आमीन। जज़ाकल्लाह खैर उस्ताद, बस मुझे सबिया को भी और आपको जज़ाकल्लाह खैर बोलना था, और कुछ नहीं। ओके, कुछ सेंटेंस ऐसे आए हैं जिनको थोड़ा सा हम डिस्कस करना चाहते हैं। अल-बैतुल लज़ी जदीदुन लिल मुदर्रिस। अल-बैत जदीदुन, ये हो गया नॉर्मल सेंटेंस। फिर अल-लज़ी बीच में है, क्या यहाँ पर शेयर कर लें, क्योंकि उसमें थोड़ी सी मिस्टेक है, बताना चाह रहे थे। वैसे बाकियों की मिस्टेक अल्हम्दुलिल्लाह बता ही ली गई है। तो अल-बैतुल लज़ी, अल-लज़ी का लिखने का तरीका थोड़ा सा डबल अलिफ लिखे हुए हैं। जदीदुन लिल मुदर्रिसी सही है। अल-क़लमुल लज़ी अला सरीर लि अहमद, तो जब ली लगा के लिखते हैं, इनका सेपरेट लिखा हुआ है। शेयर कर लें, आप सभी को भी इंशाल्लाह से फ़ायदा होगा। जिनका भी पेपर हो वो बिल्कुल भी वो परेशान ना है कि सभी इनसे सीखेंगे इंशाल्लाह। स्क्रीन शुरू हुई है क्या? ये सबसे पहले जो आपने अरबिक बुक लगाई थी वही आ रही है। चलें। अल-बैतुल लज़ी, अल-लज़ी जो है वो डबल डबल हो गया, अलिफ वो इतनी बार नहीं होगा। जदीदुन लिल मुदर्रिसी सही है। अल-क़लमुल लज़ी अला सरीरी लि अहमद, ये लाम के साथ ये हमजा जो है वो ऐड हो जाएगी, लि अहमदी। फिर है यहाँ पर जो इन्होंने बात निकाली है वो है सय्यारा की। सय्यारा के साथ अल्लती आएगा। और हादा सय्यारा नहीं होगा क्योंकि मुअन्नस है। सय्यारा की स्पेलिंग मिस्टेक है। अल्लज़ी फिल बैती, बस अल्लती हो जाएगा और हादी ही हो जाएगा। अल्लती इन्होंने पढ़ा नहीं है, तो इसको आप चेंज करके यहाँ पर कोई अल्लज़ी का बना लीजिएगा इंशाल्लाह। अल-किताबुल लज़ी अलल मक्तबी लिल मुदर्रिसी सही है। फिर अल मुदर्रिसतु, अल मुदर्रिसतु, जी फिर से ये ता मुअन्नस अगर बन गया है, या तो आप इसे मुदर्रिस कर दें, अगर ता है मुअन्नस की बात चली तो अल्लती हो जाएगा। और फिर उसके बाद यहाँ पर भी चेंज आएगा, जब औरत जाती है तो उसमें खरजत लग जाता है। और अभी हम लोगों ने ये ऐसे ही पढ़ा है, तो सिर्फ इसको सीन कर दिया, मुदर्रिस अल्लज़ी
खरजा फिल फसली। ली बिन्त नहीं आएगा, इब्नहु उसका बेटा है, ठीक है, उसकी बेटी है इब्नतहु। ली माने तो लिए होता है। अलवलदुल्लज़ी जमीलुन इब्नुल अमामी। इमाम नहीं होगा, अच्छा जी इमाम लिखना है, सही इमाम होगा, इमाम माने तो सामने होता है। तो जो चेंजेस बताई हैं वो थोड़ा सा चेंज कर लेगा, बाकी इंशाल्लाह ये जो मुअन्नस वाली मिस्टेक आ रही है ये खास है, अल्हम्दुलिल्लाह समझ गए। यहाँ पर एक छोटी सी मिस्टेक आई है बस, ओके। चलिए बुक हमने खोली हुई थी, थोड़ा सा उसमें देखते हैं कहाँ पर पहुँच गए हैं। ये पेज खुला हुआ है, ये कौन सा पेज है जी? इसके क्वेश्चन आंसर्स बने हैं अभी? किसी को कोई मुश्किल तो नहीं है इसमें? होमवर्क तो नहीं, होमवर्क में आ गया है उज़मा? ये अभी साजा होमवर्क दिया नहीं गया है, हाँ आपके जी, होमवर्क में दीजिएगा तो इंशाल्लाह। क्या किसी ने ये बनाए हैं और उनके अंदर कोई मुश्किल आ रही है? चैप्टर से रिलेटेड ही इंशाल्लाह बनाइएगा पूरा। ये भी देखें आसान है अल्हम्दुलिल्लाह, इसको कुरान में ही हम लोगों ने इतनी बार पढ़ा है कि ये अच्छे से आपको पता चल गया। ये मुज़क्कर के लिए है, ये मुअन्नस के लिए है। दा फी फराग, दा माने पुट होता है रखें, फराग माने खाली जगह में, फी मा यली अज़मीर, फी मा यली यानी जो उसके लायक हो, यानी जो उसके सुटेबल हो, वो वाला ज़मीर। हाज़िही बिन्तु, हाज़िहिल बिन्तु तालिबा, ये स्टूडेंट की लड़की है, बेटी है। तो अब लिखा हुआ है कि उसका नाम ज़ैनब है, तो क्या लगाएंगे? इस्मु, हाँ जी बहुत आसान है, इस्मुहा ज़ैनब। मोहम्मद तबीब, मोहम्मद जो है वो तबीब है। इब्नु मुहंदिस, उसका बेटा मुहंदिस है। इब्न हु, हाज़ा रजुल ताजिरुन कबीरुन, ये आदमी बड़ा बिजनेसमैन है, उसका नाम अब्दुल्ला है। आमना गुरफा में है, यानी आमना रूम में है, और उसकी मम्मी जो है वो मतबख में है, किचन में। आयशा तबीबा है, यानी डॉक्टर है, और उसकी बहन मुमर्रिदा है, नर्स है। खरज मोहम्मद मिनल फसली, निकला मोहम्मद क्लास से, व खरज माहू, और निकला उसके साथ उसका जमील, यानी उसका दोस्त। चलिए अब आप लोग उसका जो है मेल फीमेल के हिसाब से उसको कर लीजिए इंशाल्लाह। हाथ माने होता है लाएं। खमसा अस्इला, 5 क्वेश्चंस, वो अजविबा, और जवाबात। कल मिसाल ताली, का माने जैसे कि मिसाल, ताली माने कमिंग, सॉरी आती, आती माने आने वाली जो मिसाल है उसी की तरह के 5 क्वेश्चन बनाने वो कह रहे हैं। अहिंद का कलम, नहम इंदी कलम, ये भी या की प्रैक्टिस करवाई जा रही है यहाँ पे कि हाँ जी मेरे पास पेन है। अगर आपको कोई चीज मेरे लगानी हो तो आप कैसे उसे कौन सा जमीर करेंगी? ऊपर जमीर था उसका, उसकी, औरत या उसका आदमी। अभी यहाँ पे मेरी जमीर की बात चल रही है, ठीक है। कोई भी इसी तरह के आप क्वेश्चन बना सकती हैं जिसमें आप या ज़मीर जो है वो ऐड करेंगी। आइंदे का कलम, क्या तुम्हारे पास कलम है? नाम इंदी कलम, हाँ मेरे पास कलम है। क्या तुम्हारे पास गाड़ी है? क्या घर है? या इस तरह की कोई भी आप मेरी के मीनिंग में जो भी सवाल जवाब आपके पास बन रहे हो वो आप बना सकती हैं। हाथी खमसासिला, तो वो अजविबा। कल मिसाल ताली, पॉइंट 4 भी ऐसी है, 5 क्वेश्चन आंसर्स बनाने हैं। इंदे का कलम, ला मा इंदी कलम, ओके। तो ये नाम और ला से भी रिलेटेड बात चल रही है, या के ऊपर भी हमें ध्यान देना है। इंदका में तुम्हारे भी हम लोग सीख चुके हैं ये वाला अटैच्ड प्रोनाउन, तो ये सारे आप लोगों के यूज हो चुके हैं, तो इसकी ध्यान रखना है। अभी हम लोग ने याद भी किए हुए हैं ना, ग्रामर बुक नेक्स्ट में खोल के देखेंगे इंशाल्लाह, उससे भी रिलेटेड करेंगे।
तो एक 5 सवाल तो ऐसे बनाने कोई भी जो कि आप जिसके जवाब दें हाँ है मेरे पास, और अगर आपको बताना हो नहीं नहीं है मेरे पास, मा इंदी, मा माने नहीं होता, ला मा इंदी, नहीं है मेरे पास। यहीं तक रखते हैं इंशाल्लाह। इसमें इन्होंने देखें क्या क्या 4 ज़मीर लगा करके एक वर्ड के साथ 4 ज़मीर लगा करके मैम प्रैक्टिस इसमें ला करनी है। तो नो के लिए है, फिर ये मार्क्स लिए है। माँ माने नहीं होता है, तो ये कुरान में भी दोनों कई बार आया है एक माँ। दोनों साथ में यूज कर सकते हैं। जी हाँ, इसके साथ ये एक अलग आएगा, इसलिए कॉमा लगाना कंपलसरी है। आप कहेंगे नहीं, अगर आपको हिंदी में भी उर्दू में भी कहना है कि मेरे पास नहीं है, पहला तो होता है क्या है, तो आपका जवाब है कि नहीं नहीं है, तो आपको 2 बार ही नहीं कहना होता है। अगर आप बीच में ब्रेक ले रही हैं या आप सिर्फ इतना कहना चाह रही हैं माँ इंदी कलम, तब भी आपका जवाब सही है। लेकिन हमजा के साथ हम लोगों को मालूम है कि इसमें नाम या ला लगा के आंसर लिखना ज़्यादा एक कंप्लीट सेंटेंस बनता है। इसलिए अगर है तो पहले आप कहेंगी यस है, फिर कहेंगी इंदी कलम है, मेरे पास कलम है, मेरे पास कलम है। वहां पर भी आप देख रही 2 बार यूज हो रहा है। इसी तरह यहाँ पर भी यूज हो रहा है नहीं मेरे पास कलम नहीं है, तो पहले तो नहीं आपने बता दिया, फिर पूरे जुमले में बताया कि मेरे पास कलम नहीं है, पेंसिल है, ये है, वो जो भी आप आगे कहना चाहते, तो ये जी। कंप्लीट भी होता है। तो दोनों आप लिखेंगी तो वो अलग अलग हैं, कॉमा के साथ हैं। ये भी काफी आसान दिख रहा है, इसमें आपको इसी के हिसाब से लगाना है। बैत, बैतुन माने घर, बैती मेरा घर, बैतुका तुम्हारा घर, बैतुहु उसका घर, बैतुहा उसका घर। तो ये जो का उसका आ रहा है, उसमें आप लोग मेल या फीमेल के हिसाब से एम या एफ या कुछ ऐसी निशानी डाल देगा कि उसका घर, लेकिन और फिर इन्होंने कलम, अच्छा यहाँ है, चलें उस्मा बताएंगी कि कहाँ तक लिखना है, ये समझ में लेकिन आ गया है कि आपको कैसे लिखना है ऐसे। और फिर कलम के साथ इन्होंने एक और भी इस तरह से बताया है, हादा कलमी हादा कलम का, ये मेरा पेन है, ये तुम्हारा पेन है, वो उसका, ये उसका पेन है, ये उसका पेन है। तो ऐसे ही बनाइए, एक ऐसा बनाइए उसी के साथ अटैच, और एक हाजा के साथ बनाइएगा। अच्छा जी, तो कोई मुअन्नस भी है इसमें? हाँ जी, ध्यान रखना है यहाँ पे हादा सैयारा नहीं लिख देंगे। ओके ओके, आप लोगों को जैसे वर्क मिले, जैसे फ्री हो, होमवर्क आने का वेट नहीं किया करें कि जब टीचर बताएंगी या होमवर्क डाला जाएगा। होमवर्क आते आते कभी लेट भी हो जाता है ना, फिर आप कहें कि इतना लेट हो गया, मुझसे काम नहीं हो पाया। आज ही ये अब आप लोगों ने पढ़ लिया, अब ये आज हो जाना चाहिए, कोशिश करके। चले, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह।